बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान को कत्ल करने के हवाले से प्लान सी तैयार कर लिया गया है। इससे पहले प्लान ए के तौर पर इमरान खान के तैयारे में खराबी, इमरान खान के काफिले में शामिल गाड़ियों को निशाना बनाया गया था। फिर प्लान बी में मजहबी मुनाफरत को हवा देते हुए वजीराबाद हमला करवाया गया, जिसमें इमरान खान शदीद जख्मी हुए। और अब प्लान सी की तैयारी की जा रही है। इमरान खान की जानिब से आसिफ अली जरदारी पर अपने कत्ल की साजिश का इल्जाम आयद किया गया है। इमरान खान का कहना है कि पुश्त पर जरदारी है जिसने दहशतगर्द तंजीमों को पैसा फेंक दिया है, जबकि पीपल्स पार्टी की जानिब से भी इस पर रद्द अमल आया है और उन्होंने इमरान खान के कत्ल के मंसूबे के इल्जाम को मुस्तरद किया है। जबकि वफाकी वजीर राना सनाउल्लाह का कहना है कि इमरान खान के खिलाफ गैर मुल्की एजेंसियां हमला करने की कार्रवाई कर सकती हैं, जबकि इसके साथ ही साथ हुकूमत ने इमरान खान की जाती सिक्योरिटी भी वापस ले ली है। यानी हुकूमत ने इन गैर मुल्की एजेंसियों को मौका फराहम किया है कि वो इमरान खान को आसानी से कत्ल कर सके। हकायक क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नीज आपको बताएंगे कि आखिर पाकिस्तान के इदारे इस पर मुसलसल खामोश क्यों हैं। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने आसिफ अली जरदारी पर अपने कत्ल की साजिश करने का इल्जाम लगाया है। वीडियो लिंक खिताब करते हुए इमरान खान का कहना था कि आसिफ अली जरदारी ने उन्हें कत्ल करवाने के लिए एक दहशतगर्द तंजीम को पैसा दे दिया है और ताकतवर लोग मंसूबे में सहूलतकार हैं। इमरान खान का कहना है कि मुझे कुछ हुआ तो सारी कौम को पता होना चाहिए कि किन लोगों ने करवाया। मैंने इनके नाम लिखे हुए हैं ताकि लोगों को इनका पता चले। इनका प्लान है कि किसी तरह से मुझे रास्ते से हटाया जाए। इनकी कोशिश है कि किसी तरह तहरीक इंसाफ को हराया जाए। पीटीआई चेयरमैन ने कहा कि रजीम चेंज ऑपरेशन करने वाले गलती को दुरुस्त करने की बजाय मुल्क मजीद दलदल में धंसाते चले जा रहे हैं। गलती दुरुस्त करने के तरीका सिर्फ नया इलेक्शन था, मगर तहरीक इंसाफ की कामयाबी के खौफ से इलेक्शन नहीं करवाया गया। अवाम इन लोगों को कभी वोट ना दें जिनका पैसा और जायदादें मुल्क से बाहर हैं। इमरान खान ने कहा कि कौम अदलिया की तरफ देख रही है, कौम पर फैसला कुन वक्त है। इन 9 माह में बहुत से लोग बेनकाब हुए, कौम के अंदर आवाज उठने वाली है। मुल्क की सबसे बड़ी जमात को कोने से लगाया जा रहा है, इससे मुल्क मजीद दलदल में जाएगा। उन्होंने कहा कि राजा रियाज के अपोजिशन लीडर बनने से पार्लियामेंट की क्या हैसियत रह गई। निगरान हुकूमत का मतलब न्यूट्रल अंपायर होता है, लेकिन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में हमारे बदतरीन मुखालिफिन को बैठा दिया गया, जिन्होंने आते ही हमारे खिलाफ कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। पीटीआई चेयरमैन ने कहा कि अब इनका प्लान सी बना हुआ है। आसिफ जरदारी इसके पीछे है। इन्होंने कहा कि कौम को पता है कि शहबाज शरीफ और इसहाक डार कितना बड़ा जीनियस है। इसके अलावा वजीर दाखिला साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद ने अपने बयान में कहा है कि मुल्क के हालात निहायत खौफनाक और गंभीर हैं। उनका कहना है कि इमरान खान की जान लेने के लिए आसिफ अली जरदारी ने दहशतगर्दों को इंगेज किया है। आसिफ जरदारी गैर मुल्की कातिलों के जरिए इमरान खान पर दोबारा हमला करने वाला है। साबिक वजीर दाखिला ने कहा कि जेआईटी की सूरत हाल सामने है। पहले भी इमरान खान को जहर देने की कोशिश की गई। दहशतगर्दी का एक हमला इमरान खान पर करने की मंसूबा बंदी है। पीडीएम के हवाले से उनका कहना था कि ये 13 जमातें इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकती, इसलिए उजरती कातलों से काम लिया जा रहा है। लेकिन जब तक इमरान खान सियासत में जिंदा है, मुखालिफिन की सियासत दफन है। इमरान खान को गिरफ्तार करने की खबरों पर शेख रशीद का कहना था कि ये गिरफ्तार करके इमरान खान की ही खिदमत करेंगे, कल की बजाय आज गिरफ्तार करें। विफाकी वजीर का कहना था कि इमरान खान ने रात को बुलाया था, हालात पर तफसीली बात हुई। हमारे मुल्क में इस वक्त कैद की हालत है, ना आटा है ना घी है, अब तो दूध भी नहीं मिल रहा। 25 से 30% महंगाई अब 60% पर पहुंचने वाली है। हम लोगों के साथ घरों में नहीं बैठेंगे, बाहर निकलेंगे, क्योंकि मुल्क तबाही के दहाने पर आ गया है। मोहसिन नकवी के मुतालिक उनका कहना था कि मोहसिन नकवी के खिलाफ
ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں، محسن نقوی زرداری کا فرنٹ مین ہے، اسی کے لیے کام کرے گا، یہ صوبائی اسمبلیوں پر الیکشن نہیں کروائے گا۔ فواد چودھری کی گرفتاری کے حوالے سے شیخ رشید کا کہنا تھا کہ فواد چودھری کو گرفتار کرنے سے کیا فرق پڑتا ہے، فواد چودھری پی ٹی آئی کا مقبول لیڈر ہے، منشی کہنے پر کیا کوئی کیس بنتا ہے۔ موجودہ حکومت سے متعلق انہوں نے دعویٰ کیا کہ نون لیگ آپس میں بٹ چکی ہے اور یہ 13 پارٹیاں ڈری ہوئی ہیں، صوبائی اسمبلیوں پر یہ 90 دن میں الیکشن نہیں کرانے جا رہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی رہنما سلمان احمد نے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا ہے کہ فاشسٹ پولیس نے ابھی کنفرم کیا ہے کہ ظالم رانا یعنی رانا ثناء اللہ کی ہدایات پر سابق وزیر اعظم عمران خان سے ذاتی سیکیورٹی واپس لے لی گئی ہے۔ سیکیورٹی تھریٹس کے بارے میں معلوم ہونے اور 3 نومبر کو ہونے والے قاتلانہ حملے کے باوجود عمران خان سے قانونی طور پر لی گئی سیکیورٹی واپس لے لی گئی۔ اگر عمران خان کو کچھ ہوا تو اس کے ذمہ دار وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ ہوں گے۔ عمران خان کو سیکیورٹی تھریٹ گھر کے باہر حفاظتی دیوار بنا دی گئی ہے، جبکہ دوسری جانب مراد سعید نے بھی اپنے پیغام میں کہا ہے کہ عمران خان کی سیکیورٹی ہٹا کر کیا پیغام دینا چاہتے ہو۔ زرداری اور دیگر لوگ پیسہ دے کر عمران خان کو قتل کروانا چاہتے ہیں۔ مراد سعید کا کہنا تھا کہ فواد چودھری سے جو رویہ رکھا گیا ہے، اختیار کیا گیا ہے، وہ کس ملک میں ہوتا ہے؟ بنی گالہ اور عمران خان سے سیکیورٹی واپس لی جا رہی ہے۔ عمران خان کی سیکیورٹی کے حوالے سے اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے کہ عمران خان بنی گالہ میں کیونکہ مقیم نہیں تھے، اس لیے ہم یہاں پر مزید سیکیورٹی نہیں دے سکتے۔ ناظرین کرام، دوسری جانب پیپلز پارٹی نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی جانب سے آصف علی زرداری پر ان کے قتل کرنے کے لیے دہشت گرد تنظیم کو پیسے دینے کا الزام مسترد کیا ہے۔ سینیٹر سلیم مانڈوی والا نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے الزامات مسترد کرتے ہوئے کہا کہ آصف علی زرداری پر الزام تراشی کر کے عمران خان قوم کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان خود دہشت گردوں کے حامی اور طرفدار رہے ہیں، عمران خان کے دماغی توازن کا معائنہ کرانا ضروری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آصف علی زرداری پر جھوٹے الزامات لگا کر حکومت کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جھوٹے اور گمراہ کن بیانیے سے عمران خان مردہ سیاست کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ وفاقی وزیر شازیہ مری کا کہنا ہے کہ عمران خان کو سابق صدر آصف علی زرداری سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آصف علی زرداری کے خلاف شیخ رشید کی الزام تراشی بلیک میلنگ کا ہتھ کنڈا ہے۔ عمران خان آستین میں چھپے سانپوں سے ہوشیار رہیں۔ آصف علی زرداری نے سیاست میں صبر، برداشت اور درگزر کے اصول متعارف کرائے۔ شیخ رشید جیسے سازشی عناصر کی سیاست بے نقاب ہو چکی ہے۔ آصف علی زرداری کے دور میں ملک میں ایک بھی سیاسی قیدی نہیں تھا۔ قوم پنڈی کے شیطان کو بخوبی پہچانتی ہے اور ان کی زبان سے واقف ہے۔ عمران خان شیخ رشید کے بیان کی آڑ میں زمان پارک میں چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں تو یہ ان کی مرضی ہے۔ اب وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے بھی اس حوالے سے لب کشائی کی ہے اور ان کا کہنا ہے کہ میں عمران خان کو متنبہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے خلاف کچھ غیر ملکی ایجنسیاں کارروائی کر سکتی ہیں۔ اب یہ انہوں نے خود جو ہے وہ اس بات کا اقرار کیا ہے کہ کچھ غیر ملکی ایجنسیاں عمران خان کے قتل کے درپے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ زرداری صاحب پر قتل کی سازش